हारून साहब, मिड टर्म इलेक्शंस की बात होगी, पर सबसे पहले प्रोग्राम में कोई ख़ास खबर है तो वो शेयर करें, फिर आगे वो खबर जिसका जिक्र हो रहा था अभी थोड़ी देर पहले, ताहिर खुर्शीद साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, बुज़दार साहब के बड़े फेवरेट हैं। अच्छा, उनकी शिकायत की गई है और एलडीए के चेयरमैन की भी और एक डायरेक्टर हैं ताहिर म्यू, उनकी भी, और इनकी ख़ास तौर पे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं ये उनके बड़े फेवरेट हैं। उनको कमिश्नर भी बनाया और यहाँ सेक्रेटरी उनको बड़ी अहम यानी वजारत का बनाया और फिर प्रिंसिपल सेक्रेटरी बनाया। तो वो कुछ दिन की बात है, खान साहब वज़ू करके नमाज के लिए खड़े हुए। अच्छा, तो सैफुल्लाह न्याज़ी साहब पहुँचे और उन्होंने कहा सर बड़ा मसला है, बड़ा मतलब इतनी, हालांकि आमतौर पे ऐसा होता नहीं है, और दफ्तर में बात की जाती है जब मीटिंग हो रही हो, लेकिन ये है कि वो इतनी शिकायतें पहुँची गालबन, इससे तो यही तासुर होता है। और ये ताहिर खुर्शीद साहब जो हैं वो बहुत गड़बड़ कर रहे हैं, और ये इनकी चॉइस है ना बुज़दार साहब, बहुत गड़बड़ कर रहे हैं, बहुत शिकायतें आ रही हैं, बहुत मामलात ख़राब हो जाएंगे। तो अगर खान साहब ने कहा देख लेंगे इसको, तो फिर इन दो अफसरों के भी है, और ये कहा जा रहा है कि इनके असासों का जायज़ा लिया जाए। अच्छा, हाँ, तो अब क्या करते हैं ये फ़ैसला खान साहब ने करना। ठीक है, मगर ये खान साहब ने जो फैसला किया सड़कों पर निकलने वाला, हारून साहब उसको आपके साथ बुज़दार साहब भी निकले हैं। हम हमेशा ये बात करते हैं लेकिन उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। साहब किया करते थे ये। अच्छा, तो कभी कभी शहबाज शरीफ भी करते, बहुत कम नवाज शरीफ साहब भी करते थे, मगर नवाज शरीफ साहब फिर कैमरे वालों को इंस्ट्रक्शंस देते थे बाकायदा कि ऐसे तस्वीरें बने होने चाहिए, और वो किसी के साथ ज्यादती हुई है तो उसके सर पे मैं हाथ रखूँ, फिर क्या तस्वीर अच्छी नहीं बनी दोबारा बनाओ। ये शोबदाबाजी की सियासत है, लोगों के मसले हल होने चाहिए। वैसे कुछ दिन पहले बुज़दार साहब कह रहे थे, लेकिन बहरहाल चलो कुछ लोगों से मिल लिए, वो खुश हो गए, वो भी खुश हो गए, वो भी खुश हो गए। अच्छा चलिए ठीक है, वो तो आपकी बात सही है कि खुश हो गए। अब मुझे ये बताइए हारून साहब कि जो मिड टर्म इलेक्शंस की तैयारी हो रही है जो सड़कों पर, इससे पहले खान साहब इस तरह से नहीं आए, बुज़दार साहब को भी हमने नहीं देखा, क्योंकि वो कहते हैं शोबदाबाजी की सियासत अब खत्म हो चुकी है। वो माइल हैं या तुले हुए हैं, ये आप पहले कंफर्म करें। कौन कहते हैं शोबदाबाजी की सियासत? ये बुज़दार साहब चंद दिन पहले कहते हैं कि शोबदाबाजी की सियासत खत्म हो चुकी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या कहने, क्या कहने, शोबदाबाजी की सियासत तो पाकिस्तान में कभी खत्म हुई ही नहीं। हमेशा देयर वाज वन जेंटलमैन, मोहम्मद अली जिन्ना, कायद आज़म, इसीलिए उन्हें कहा जाता था। शिमला की सड़कों पे जुलूस निकला, साइकिलों पे जुलूस निकलते थे उस वक्त। ये जो साइकिल नहीं जो इंडिया में इस्तेमाल होते, हमारे यहाँ तो ख़त्म हो गया सवारी के लिए, वो रिक्शा तो हैट उनकी गोद में रखा हुआ था, तो किसी ने इतना कह दिया, वो साइकिल तो ऐसे ऐसे चलते हैं ना, और जुलूस में और भी ऐसे चलते हैं कि यहीं हैट ने गोद में ही रख छोड़े, तो उन्हें कोई गर्मी महसूस हुई होगी या वैसे ही उतार दिया। तो ये लोग पसंद नहीं करते हैट को। ये अभी मतलब ये तहरीक पाकिस्तान के अव्वलीन दिनों की बात है, तो उन्होंने हैट उठाया और फ़ौरन सर पर रख लिया। एक जेस्चर भी वो देना पसंद नहीं करते थे मकबूलियत के लिए, एक फ़िक्रा भी नहीं कहना पसंद करते थे मकबूलियत के लिए, इसलिए कि उन्हें अपने आप पे, अपने परवरदिगार पे एतमाद था, अपने आप पे एतमाद था, अवाम पे एतमाद था। हमेशा लोगों से मशवरा करते रहते थे, जितना मशवरा वो करते थे कोई बर्र सग़ीर की तारीख़ में कोई शख्स नहीं आया। औरंगज़ेब के बारे में कहा जाता है कि वो 3-3 घंटे सुनता रहता था और उसके बाद फ़ैसला करता था। एक ग्रीक हिस्टोरियन ने लिखा है जो यहाँ आया था उस ज़माने में, यूनानी ने। लेकिन ये कि शेरशाह सूरी के बारे में भी कहते हैं, अकबर आज़म बहुत मशहूर, बहुत ही मशहूर करता और दाना तरीन आदमी को चुनता था। खान साहब उसके बरक्स हैं, नादान तरीन आदमी को चुनते हैं। तो ओ क्या शोबदाबाजी कहाँ ख़त्म हुई है। शोबदाबाजी ख़त्म हो जाए, रियाकारी न रहे, दिखावा न रहे, जो हमारे अवाम का भी मिजाज है। मकान और शादियों पर पैसा लुटा देंगे, यही पसंद करते हैं। हाँ? यही मुग़लों के हम वारिस हैं ना जी। हमारी अपर मिडिल क्लास ने बर्बाद करके रख दिया इस मुल्क को, कोई सेविंग है ही नहीं। वो आगे इकानमी पे बात होगी तो मैं आपको बताऊँ। ठीक है, बहरहाल मिड टर्म इलेक्शन के लिए खान साहब भी मायल हैं उस तरफ, तौर पर तैयार है। नहीं, फैसला तो अभी नहीं हुआ, इसलिए कि मुतदाद आ रहा उनके साथी दे रहे हैं ना। शहबाज शरीफ भी तैयार हैं वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार के लिए। हाँ, वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार है। मैं उनके रास्ते में जो रुकावटें मैं अर्ज करता हूँ। पीपल्स पार्टी क्या करेगी? और पीपल्स पार्टी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पीपल्स पार्टी को इलेक्शन होते हैं तो भी सिंध में उन्हें यकीन है कि वो जीत जाएंगे, और नहीं होते तो फिर भी उन्हें वो इन हाउस तब्दीली के हक़ में हैं। वो ये चाहते हैं नून लीग से बात हो जाए। बात हो रही है उनके शहबाज शरीफ से, और शहबाज शरीफ साहब भी हैं,
کل ایک اخبار نویس نے ان سے 1 گھنٹے کی طویل ملاقات کی، تو انہوں نے کہا میں تو اپنے اس موقع پہ پوری طرح قائم ہوں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تلخی نہیں ہونی چاہیے، ملک کے حالات بہت خراب ہیں، مل جل کے چلنا چاہیے۔ اطلاع یہ ہے کہ زرداری صاحب سے وہ ملنا چاہتے تھے، اچھا، لیکن پھر شاہد خاقان عباسی نے ان کے خلاف بیان دیا، اور لوگوں نے دیا، حمداللہ نے دیا۔ حمداللہ نے تو کہا کہ اپنی اوقات کے مطابق بات کریں، یہ اپنے وزن کے مطابق بات کریں۔ شاہد خاقان بھی اسی مفہوم کا جملہ کہہ چکے ہیں، یہ تبارد ہے یا یہ مشورے سے کیا انہوں نے۔ بہرحال مریم گروپ کے جو لوگ ہیں وہ سیبوٹاج کر رہے ہیں اس ملاقات کو۔ جو شہباز شریف صاحب کو اگر وزیر اعظم بننا ہے تو بڑے بھائی کی مرضی سے بن سکتے ہیں، اچھا، ورنہ نہیں بن ان سکتے۔ کا بیانیہ بڑا تلخ ہے، ان کی مرضی کے ساتھ میجارٹی پارٹی کے ارکان اسمبلی کی جو میجارٹی ہے وہ یہی چاہتی ہے کہ بھائی انڈرسٹینڈنگ ہو، اس میں اگر ان سے آزادانہ رائے لی جائے تو میرا خیال 75% لوگ یہ چاہیں گے کہ تلخی نہ ہو۔ حالات بہت خراب ہیں، دیکھیے فرانس کی طرف کی وجہ سے یورپی یونین کا دباؤ آ رہا ہے، اقتصادی حالت بہت خراب ہے، اور بوال کرونا ہے، سفارتی مسائل الگ ہیں۔ امریکہ افغانستان سے جانے والا ہے اور وہ یہ شور کر رہا ہے کہ یہاں خانہ جنگی ہو، وہ اڈے مانگ رہا ہے، اس لیے کہ وہ ان کا خیال ہے کہ خانہ جنگی ہوگی، اور وہ اسی لیے تاجکستان سے، پاکستان سے، انڈیا سے اڈے مانگ رہے ہیں، بڑا دباؤ ہم پہ آنے والا ہے۔ وہ کہتے ہیں کشمیر کو بھول جاؤ، ابھی اس کی بات نہ کرو، انڈیا سے صلح کرو، افغانستان سے صلح کرو۔ بھئی صلح تو کرو، صلح سے اچھی تو کوئی چیز نہیں، مگر وہ بھی تو اپنی حرکتوں سے باز آئے نا، ایسے کیسے صلح ہوگی؟ تو وہ چاہتے تھے سافٹ کریں شہباز شریف صاحب زرداری صاحب کو، ایک طرح کی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، ان سے مل کے الیکشن تو نہیں لڑ سکتے، یہ تو ظاہر ہے۔ پھر اسٹیبلشمنٹ کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے، اس میں اہم پلیئر دیکھیں نا کون سے ہیں، لیکن ایک آدمی سڈنلی بہت امپورٹنٹ ہو۔ کون؟ اس آدمی کا نام ہے جہانگیر ترین۔ وہ کس کے ساتھ ملیں گے جا کے ہارون صاحب؟ یہ مجھے نہیں پتا کس کے ساتھ ملیں گے، زرداری صاحب کی بھی کوشش ہے، شہباز شریف کی بھی کوشش ہے، تو وہ شہباز شریف سے ان کا رابطہ ہے۔ اگر وہ مل جاتے ہیں نون لیگ سے تو دیکھیے نا، چرائے کی پٹی تو گئی ان کے ہاتھ سے، اور کچھ اور لوگ شامل ہو جائیں گے پارٹی میں، قبائلی ارکان، بیپ، آزاد ارکان، یہ سب ان کے ساتھ چلے جائیں گے، اس لیے کہ وہ سکلفل بہت ہے، بڑا ہنرمند آدمی ہے جہانگیر ترین، اور اون کرتا ہے لوگوں کو۔ تو اس صورت میں اگر، لیکن سوال یہ ہے کہ کرونا کے ہوتے ہوئے الیکشن کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیسے ممکن؟ ایک الیکشن کے اوپر تو اتنا معاملہ گڑبڑ ہو یعنی گیا۔ خواہش تو ہر ایک کی ہے، بے چین تو ہر کوئی ہے۔ جیسے شیشے کی دیوار کے پار کھانا رکھا ہوا اور بلی بےتاب ہو رہی ہو کھانے کے لیے، بھائی بیچ میں شیشہ اسے تو نہیں دکھائی دیتا، بلی کو تو نہیں پتا شیشہ، جب آدمی لالچ میں ہوتا ہے اسے دکھائی تو نہیں دیتا۔ شہباز شریف صاحب بھی امیدوار ہیں، اور میری بات لوگوں کو بہت عجیب لگی کہ بیسٹ پرائم منسٹر جہانگیر ترین ہو سکتا تھا اگر تلخی نہ ہوتی اور سپریم کورٹ نے پابندی نہ لگائی، کوئی ڈیلیور کر سکتا ہے۔ تو باقی یہ جو حکومتیں آئیں گی یہ تو مطلب کتنا عرصہ رہیں گی بھائی؟ اور خان صاحب اگر اپوزیشن میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں، دیکھیں ایک صورت یہ ہے، خان صاحب چلے جائیں لوگوں کے پاس اور کہیں کہ جی الیکشن میرے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، میں تو میرے پاس پورا اختیار، جو بات ٹھیک بات ہے، مطلب پورا اختیار ہو تو میں اصلاحات کروں گا، اس لیے کہ بلدیاتی الیکشن نہیں کرا سکتے ان حالات میں۔ تو خان صاحب عثمان بزدار کے ہوتے ہوئے کوئی بلدیاتی الیکشن کرا سکتا ہے؟ عثمان بزدار کے ہوتے ہوئے بلدیاتی الیکشن ہوں تو آپ 20% سے زیادہ سیٹیں نہیں پی ٹی آئی جیت سکتے۔ بھروسہ تو بہت ہے ان کے اوپر، بھروسہ انہیں پہ ہے، بھروسہ ان پہ اتنا زیادہ ہے کہ کوئی حد ہی نہیں، جتنا اکبر اعظم کو اپنے لڑکپن میں عبد الرحیم خانہ پہ تھا اتنا بھروسہ، جتنا جنرل پیٹن پہ تھا ابراہم لنکن کو، تو بھروسہ انہیں پہ ہے۔ اور وہ اگر حکومت تو رہے گی نا، حکومت رہے گی، یہی چیف منسٹر رہیں گے، یہی رہیں گے، تو وہ اپنے کام کریں گے۔ عثمان بزدار صاحب دیکھیں نا، یہ کوڑا اٹھانے والا جو ادارہ ہے، ایک صاحب سے کہا، نام میرے ذہن میں نہیں ہے آج، اس پہ ایک بڑا اچھا کالم چھپا ہے، تو ان سے کہا ایک صاحب سے کہ بھائی یہ آپ نے بڑے بڑے کام کیے ہیں تو یہ کام بھی کر دیں، تو انہوں نے کہا میں اتنے بڑے بڑے منصوبوں پہ کام کر چکا، تو یہ کیا چھوٹا سا کام آپ مجھے دے رہے ہیں؟ اچھا، لیکن اس کو ٹکنے نہیں دیا بزدار صاحب نے،